मुरादाबाद स्थित मोहल्ला फैज़गंज में वाक़ नियाज़ी मस्जिद से इमाम हुसैन आली मक़ाम व उनके 72 जानिसारों की याद में चांद की 10 तारीख मुहर्रम उल बामुताबिक 6 जुलाई सन 2025 बरोज़ इतवार को निकाला गया सलमान मियाँ नियाज़ी साहब और बरेली शरीफ में वाक़ मशहूर बुज़ुर्ग हजरत शाह बेनियाज़ साहब के साहिबे सज्जादा नशीन पीरे तरीक़त हजरत मेहदी मियाँ नियाज़ी साहब की सरपरस्ती में और सलमान मियाँ नियाज़ी साहब की क़ियादत से निकाला गया जुलूस में अकीदतमंदों ने हाथों में अलम लेकर शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन दीन पनाह अस्त हुसैन सर दाद ना दाद दर दस्त यजीद हक्का के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन के नारों से सजाएं बुलंद की। जुलूस के स्वागत में लोगों ने शरबत वितरित किया। जुलूस नियाज़ी मस्जिद से रवाना होकर राजकीय इंटर कॉलेज से सूफी साहब की ज़ियारत पर हाज़िरी देकर गलशहीद ईदगाह से गुजरकर करूला स्थित करबला पर जाकर मुकम्मल हुआ। जुलूस में नियाज़ी सिलसिले व सभी सिलसिले के अकीदतमंद हज़रात मौजूद रहे। इस दिन 10 मुहर्रम उल हराम इमाम हुसैन आली मक़ाम की निस्बत से मुरादाबाद में जगह जगह शरबत व पानी का वितरण किया गया और खानकाहों में नज़र नियाज का एहतमाम किया गया। महानगर में वाक़े मशहूर मारूफ बुज़ुर्ग हाफिज़ सैयद बाकर अली शाह अल मारूफ पहलवान शाह साहब कादरी नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताना आलिया में भी हजरत इमाम हुसैन आली मक़ाम की याद में नज़र नियाज का एहतमाम किया गया। इमाम खानकाही एकता मिशन के नायब सदर व दरगाह हजरत हाफिज़ सैयद बाकर अली शाह अल मारूफ पहलवान शाह साहब कादरी नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह के साहिबे सज्जादा नशीन हजरत हाफिज़ मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साहब ने इमाम हुसैन आली मक़ाम की शहादत पर रोशनी डाली। कल शरीफ हुआ और बारगाह इमाम हुसैन आली मक़ाम की शान में सलाम पेश की गया। कुल शरीफ हुआ। कुल शरीफ आखिर में हाफिज़ मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साबरी चिश्ती साहब ने दुआ फरमाए और हाज़रीन ने आमीन आमीन की सदाए बुलंद की। दुआ के बाद सभी अकीदतमंद हज़रात ने हुसैनी लंगर नौश फरमाया। इस मौके पर हाफिज़ मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साबरी चिश्ती साहब, हाफिज़ मोहम्मद मसूद आलम चिश्ती साबरी, मोहम्मद जफ़र साबरी चिश्ती बाकरी, मोहम्मद अबूजर साबरी मशहूर नात अखवा व मद्दाह रसूल, मोहम्मद जावेद कदीरी मशहूर नौजवान एक्सपोर्टर, मोहम्मद फ़ैयाज़ साहब सूफ़ी, मोहम्मद अरशद साबरी चिश्ती बाकरी, मोहम्मद शादाब साबरी चिश्ती बाकरी, मोहम्मद मुशाहिद, मोहम्मद आसिफ भाई और काफ़ी संख्या में निस्बती हज़रात मौजूद रहे। मुरादाबाद से शादाब साबरी की रिपोर्ट। पर लाखों सलाम, आपकी तौक़ीर पर लाखों सलाम, हज़रत पर लाखों आपके लाडले हसनैन करीमैन बिलख़ुसूस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आपके 72 जानिसारों की बात खसूसी तौर से उनकी बाहों में जाफर की ताकत भी है, यार है मुस्तफा का हुसैन ओ हसन, यार है मुस्तफा का हुसैन ओ हसन, और हसन का प्यार सागर है वहाँ, मारिफत के सिवा कोई सपना नहीं, मारिफत के सिवा कोई सपना नहीं, वो बहुत ही अंधेरी जगह है वहाँ कोई। जी हाफिज़ साहब, आज 10 तारीख थी, इमाम हुसैन आली मक़ाम की शहादत है, क्या कहना चाहेंगे? नज़र नियाज़ भी पेश की गई है। आज मुहर्रम की 10 तारीख है। आज के दिन इमाम आली मक़ाम नवासे रसूल की शहादत हुई। आपके 72 जानिसारों ने शहादत दी। आज के दिन तमाम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, उनके अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, तो हुसैन के गम में वो शरीक रहते हैं, नज़र नियाज़ करते हैं, घरों में कुरान ख़वानी कराते हैं।
اور اہل بیت پاک خندق پاک کی بارگاہوں میں نذرانے عقیدت پیش کرتے ہیں۔ آج کا دن کیونکہ آج محرم کے دن 10 عاشورہ ہے، وہ روزہ بھی رکھا جاتا ہے۔ آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ یہ روزہ عاشورہ کا اس سے یہودی بھی رکھا کرتے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ صحابہ کرام نے کہا کہ یہودی سے مشابہت ہوتی ہے، تو سرکار نے فرمایا کہ آپ کو رکھ لیا کرو، ایک 9-10 کا یا 10-11 کا، وہ مشابہت ختم ہو جائے گی۔ بہرحال یہ نفلی روزے ہیں، فرضی روزے نہیں ہیں، مگر اس کے بہت بڑے ثواب ہیں۔ اب بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ روزہ امام علی مقام سے منسوب ہے، تو یہ بھی ان کی محبت کی بات ہے کہ ان کے دلوں میں امام علی مقام کی محبت۔ دیوبند سہارنپور میں ایک مدرسہ ہے، وہاں کے مفتی صاحب نے ایک فتویٰ جاری کیا ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ یہ تعزیہ داری اور شہادت نامے بیان کرنا جو سنی لوگ کرتے ہیں یہ ناجائز ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، اہل بیت سے محبت کرتا ہے، وہ اس طرح کی باتیں کبھی کر ہی نہیں سکتا، وہ گمراہی پر ہیں۔ میری جن علماء کرام نے بھی یہ بیان دیا ہے وہ توبہ کریں، سچے دل سے توبہ کریں، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جو میری اہل بیت سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا، اور اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے رسول سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا۔ تو حسین سے محبت کرنا، رسول سے محبت کرنا، رسول سے محبت کرنا، اللہ سے محبت کرنا، وہ سب برابر کی بات ہے، کہیں کوئی فرق نہیں ہے۔ جب اللہ نے فرما دیا کہ جو محبوب سے محبت کرے گا میں اس سے کروں گا، اور اللہ کے رسول فرمانا جو میری اہل بیت سے کرے گا، میرے حسین سے محبت کرے گا میں ان سے کروں گا، وہ گمراہی کی طرف ہیں، انہیں توبہ کرنی چاہیے اور توبہ استغفار پڑھنا چاہیے، وہ گمراہ کی طرف ہیں میری۔ اور سبھی سے میری گزارش یہ ہے کہ اہل بیت کے لیے ایسے سوچنا بھی اچھا ہی نہیں ہے۔ وہاں کے پرشاسن سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے وہاں کے مفتی صاحب سے؟ بھائی دیکھیے، جو کسی کی عقیدت کو ٹھیس پہنچائے یا کسی کے دھرم کو ٹھیس پہنچائے، اس کے لیے اس پرشاسن سے میری یہ اپیل ہے کہ اس کے اوپر سخت سے سخت کارروائی کی جائے، تاکہ آگے کو کوئی ایسا کرنے کے لیے سوچے کہ میں نے جو یہ کیا ہے غلط کیا ہے، میں قانونی شکنجے میں پھنس سکتا ہوں۔ تو پرشاسن سے اور یہاں کی حکومت سے میری سب سے یہ درخواست ہے کہ ان کے اوپر سخت سے سخت کارروائی کرے۔ شکریہ۔ امام حسین علی مقام کے شان میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھیے، اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھیے، اسلام زندہ کر گیا سجدہ حسین کا۔ اور خواجہ خواجہ حضور خواجہ غریب نواز سلطان ہند فرماتے ہیں، شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دین است حسین دی پناہ است حسین، سردار مدار در دستی عبید حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ جو ابھی آپ نے مجھ سے سوال پوچھا تھا، وہ ان کے نظر سے شاید حضور غریب نواز کی یہ رباعی نہیں گزری۔ میری ان سے یہ بھی گزارش ہے کہ اس رباعی پہ غور کریں کہ یہ سلطان ہند غریب نواز کی رباعی ہے۔